बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह ताला के बरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नाजरीन, 72 न्यूज़ पर अपने हिस्से की शमा के प्रोग्राम में आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। हम ये प्रोग्राम काफ़ी महीनों से कर रहे हैं और इस प्रोग्राम का मकसद हर प्रोग्राम शुरू करने से पहले हम बताते हैं ताकि लोगों तक हमारा पैगाम पहुँचे, लोगों को पता चले कि 72 न्यूज़ और इस प्रोग्राम के मकसद क्या है और 72 न्यूज़ इसमें अपना किस तरह और किस हद तक किरदार अदा कर रहा है। इन प्रोग्राम्स को करने का मकसद सिर्फ और सिर्फ ज़िला मंडी बहाउद्दीन को एक फलाई ज़िला बनाने की तरफ हम अपने हिस्से की जो शम्मा है उसको रोशन किए जा रहे हैं। मुख्तलिफ देहातों में जो वेलफेयर कमेटीज़ बनी हैं उनको प्रमोट करना, दोस्तों के कामों को उजागर करना, मुख्तलिफ देहातों के जो लोग हैं उनके आपस में रवाबत जो है उनको बहाल करवाना, एक दूसरे से सीखना और उनके जो तजर्बात हैं जो उनको शेयर करना ताकि दूसरे लोग भी उनसे सीख सकें, उनके तजर्बात से फ़ायदा उठा सकें। और ओवरसीज़ जो है वो इस तमाम सिस्टम में जो है वो मरकज़ी किरदार अदा कर रहे हैं, क्योंकि ज़्यादातर फंडिंग जो है वो ओवरसीज़ की तरफ से हो रही है और वो मकामी लोगों के साथ मिलकर अपने अपने गाँव में जो बुनियादी मसाइल हैं उनको हल कर रहे हैं। वो मसाइल जो आज तक किसी गांव के भी हल नहीं हो सके, उन मसाइल को अब ओवरसीज ने हल करने का बेड़ा उठा लिया है। और इसमें आपको बताता चलूं कि अब तक 70 देहातों में जो वेलफेयर कमेटीज हैं वो बन चुकी हैं और उसमें लोग माहाना बुनियाद पर चंदा कलेक्ट करके अपने अपने मसाइल जो हैं उनको जहां तक मुमकिन है वो हल करने की हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। आज का प्रोग्राम जो है वो एक बार फिर हम चोट धीरा ओवरसीज वेलफेयर फाउंडेशन के साथ कर रहे हैं, क्योंकि चोट धीरा में भी मसाइल दूसरे गांव की तरह बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन वहाँ के जो ओवरसीज हैं उनका जज्बा काबिल तारीफ है, उनका जोश खरोश अरूज पर है। तो हम इसी तसलसल को बरकरार रखना चाहते हैं ताकि ये जज्बा भी कायम रहे, ये जोश खरोश भी कायम रहे, ताकि चोट धीरा के जो मसाइल हैं उन पर जल्द अज जल्द काबू पाया जा सके। आज जो हमारे साथ मेहमान प्रोग्राम में शामिल हैं उनका तारुफ करवाता चलूँ। हमारे साथ शामिल है जनाब मोहम्मद आजम गोंदल साहब, खुर्रम शहजाद साहब, मोहम्मद नवाज गोंदल साहब और तैमूर हसन गोंदल साहब। तमाम मेहमानों को इस प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ और इस प्रोग्राम का बाकायदा आगाज जनाब मोहम्मद आजम गोंदल साहब से शुरू करते हैं। मोहम्मद आजम गोंदल साहब, आप पाकिस्तान गए हैं, वहाँ की सूरत हाल आपने देखी है, आप ये बताइएगा कि आपने वहाँ जाकर कौन कौन से मंसूबे जो हैं वो शुरू किए हैं, क्या क्या काम आपने मुकम्मल किए हैं और कौन कौन से काम जो हैं उनको आप आने वाले वक्त में मुकम्मल करने का इरादा रखते हैं। प्लीज इस सिलसिले में जरा तफसील से बताइएगा ताकि चोट धीरा के साथ साथ बाकी जिला मंडी बहाउद्दीन के जो लोग आपको देख रहे हैं उनको पता चले कि किस जोश खरोश से और किस जज्बे से आपने अपने गाँव में रफाई और फलाई काम जो है वो शुरू किए हुए हैं। जी मोहम्मद आजम गोंदल साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर मैं जदों पाकिस्तान आया ना उस टाइम अगे जनेद भाई आए वन, उन्होंने कोई सफाई का काम शुरू किया रायो भाई, फिर मैं उन्होंने नाल हो गया, असा फिर कट्ठियां जेड़ा है ना सफाई का काम शुरू किया है। साडे चोट धीरा च ईसाई आउंदे ने मलकवाल तो वो सफाई का काम करते, तकरीबन चोट मुकम्मल हो चुका है सफाई लो, एक बारी गलियां वाणियां जितनियां सारियां साफ हो गई। उस तो बाद अज अशरफ गोंदल साहब की कोठी वाला जो एरिया है ना सड़क ते वो भी सफाई लगे होना। पिछले टाइम फोटो उन्होंने आन वेखियां सारे ओवरसीज भरावां में वेखियां होनियां। ते हुण असां दूसरा डब्बे ले आंदे उस पुब्बल वाले सफाई वाले जेडे वो डस्टबिन जिन्हां आंदे वो लैके आंदे, उन्हां दी लिखाई मुकम्मल हो गई है। 20 डब्बे साडे कोल आ गए, 60 का असीं आर्डर दिता है, 20 अगले हफ्ते होर आ जाने न। और स्टैंड उन्हां वास्ते असां लखन वाले जाके वेखे न, वो पसंद कीते न, सारे दोस्तां भी आख्या वो ठीक न, वो भी तकरीबन कल तक 3-4 तैयार हो जाते, फिर हर रोज एक दो सानू तैयार करके देंगे। इंशाअल्लाह अगले 2 हफ्ते तक वो भी मुकम्मल हो जाएगा। तीसरे नंबर ते जेड़ा है वो 2-3 मनसूबियां ते काम हो रहा है। और भी एक तो रस्ता है चोट अड्डे तो स्कूल दे नाल नाल अगे गलबात भी हुई ओदे ते काफी, उस दे बारे भी आज जेड़ा साडा कोल आई है ना खबर, और पिछले टाइम प्रोग्राम भी उन्होंने दसिया छोरा
وہ یہ کہ 70-72 रुपए फुट ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਸਨ ਟੈਫਟ ਵਾਲੋ ਲਾਖ ਦੇਣ ਦੇ, ਰੇਤ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੋਵੇ ਦੀ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੋਵੇਗਾ। ਉਹ ਵੀ ਤਕਰੀਬਨ ਜਲਦ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਸੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਅਗਲੇ ਹਫਤੇ ਤੱਕ ਉਹ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਔਰ ਉਸ ਵਾਸਤੇ ਮੁਖਤਾਰ ਗੋਂਦਲ ਸਾਹਿਬ ਨਾ ਆਜ਼ਮ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਬੇਟੇ ਨੇ ਯਾਸਰ ਸਾਹਿਬ, ਉਹਨਾਂ ਬੜਾ ਤਾਮਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਮੁਖਤਾਰ ਗੋਂਦਲ ਸਾਹਿਬ ਸਨ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਉਹ ਸਾਫ਼ ਵੀ ਕਰਾ ਦੇਵਾਂ ਦਾ ਰਸਤਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੀ ਖੁਦਾਈ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਉਹ ਕਿਹਾ ਖੁਦ ਕਰਾ ਦਿਆਂ। ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪੈਸੇ ਵੀ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਬੜਾ ਤਾਮਨ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਬੜੇ ਖੁਸ਼ ਵੀ ਨੇ ਇਸ ਕੰਮ ਉੱਤੇ। ਫਿਰ ਸਰ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਵਰਦੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਯੂਨੀਫਾਰਮ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਉੱਥੇ ਡੇਰਾ ਅਕਰਮ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਤੇ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਸਕੂਲ ਚ ਉੱਥੇ ਗਏ ਆ, ਬੱਚਿਆਂ ਉਹ ਤਕਰੀਬਨ ਵਰਦੀਆਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋ ਗਈਆਂ। ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਇੱਕ ਪ੍ਰਿੰਟਰ ਲਿਆਏ, ਉਹਨਾਂ ਜਿਹੜੇ ਮਸੂਦ ਸਾਹਿਬ ਪੈਸੇ ਭੇਜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਅਜੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਤਕਰੀਬਨ 50,000 ਬਕਾਇਆ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਉਹਨਾਂ ਲੈਣੇ शूज। ਤੇ उस तो बाद माशाल्लाह आप अपने मकासद में कामयाबी की तरफ रवा दुआ है। सफाई का, जहाँ तक सफाई की बात है, उसमें आपने मुकम्मल नेटवर्क जो है वो बना लिया है, डब्बे रखवाए जा रहे हैं। उसके अलावा जो मुस्तकिल बुनियाद पर मुलाजमीन है वो सफाई कर रहे हैं, और रास्ते का जो हल है वो भी निकल आया है। उसमें जो लड़कियों को मसाइल थे उस रास्ते से गुजरने के, और उनको भी आपने हल करने का आज़म कर लिया है। उसके अलावा यूनिफॉर्म का मसला भी हल हो गया। माशाल्लाह ये तो बहुत खुशाइंद बात है, क्योंकि आपके जो मकासद, आपका मंशूर है, उसके मुताबिक आप आगे बढ़ रहे हैं। आगे बढ़ूंगा जनाब मोहम्मद नवाज गोंदल साहब की तरफ। नवाज गोंदल साहब, आप एक उस्ताद भी हैं, वहाँ स्कूल में आप पढ़ा भी रहे हैं, और आपसे बेहतर चोट धीरा के मसाइल कोई नहीं समझ सकता, क्योंकि चोट धीरा की जो ज्यादा यूथ है उसको पढ़ने से दिलचस्पी नहीं है। वो सब जो है वो यूरोप की तरफ आने की तैयारियां करते रहते हैं। तो एक तो आप ये बताइएगा कि जो चोट धीरा के नौजवान हैं उनको तालीम की तरफ कैसे राग़िब किया जाए, और उसके बाद ये बताएं कि चोट धीरा में जो मसाइल हैं वो किस किस्म के हैं, और क्या आप ये समझते हैं कि चोट धीरा ओवरसीज फाउंडेशन के प्लेटफॉर्म से उनको हल कर लिया जाएगा? जी नवाज गोंदल साहब, अपना जो स्पीकर है उसको अनम्यूट कर लीजिए। जी स्क्रीन पर हाथ लगाएं तो आपका स्पीकर ओपन हो जाएगा। नवाज गोंदल साहब को स्पीकर ऑन करने में मसला पेश आ रहा है। आपका स्पीकर हो गया। जी वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया रऊफ साहब, आदम साहब। सर गुजारिश है कि काम तो सारे असीं वेखदे पे काम ये मसाइल जेड़े ने हुण दे नहीं, काफी अरसे दे हैं, लेकिन अगे इसका कोई हल प्रॉपर नहीं निकलता। उसकी वजह है कि साडा कोई इत्तेफाक ना इत्तेहाद ना ही। हुण ते माशाअल्लाह असीं इतने पुर उम्मीद हां कि सान कोई भी लोग का जेड़ा ना मसला, कोई भी इस किस्म की परेशानी बनती है तो साडे कोले पहले ज़हन च हुंदा कि यार हाले नाल कोई टेंशन नहीं। हुण उस साल है कि तुसां वेख रहे हो जेड़ा बच्चियां वाला है स्कूल साडा, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਕਢਾਇਆ। ਹੁਣ ਉਹ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਮਕਾਮੀ ਸਿਆਸੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਵੀ ਬਾਤ ਵੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਤੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਹੁਣ ਕੱਲ ਹੀ ਭਈ ਆਜ਼ਮ ਹੋਰਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ ਤੇ ਉਸ ਦੇ ਤਾਂ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ। ਅੱਜ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਦੇ ਫੰਡਿੰਗ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਉਹ ਸਕੂਲ ਵਾਲੇ ਵੀ ਮੁਤਮਈਨ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। ਇਹ ਸਭ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਪਿੰਡ ਦੇ ਮਸਾਇਲ ਹਨ ਨਾ ਤੇ ਹੁਣ ਹੱਲ ਹੋਣਾ शुरू होने इंशाअल्लाह। जेडे तालीमी मसाइल ना ये भी दे नाल बेहतरी होना इंशाअल्लाह शुरू हो जाए। और असी ते ये बताइएगा तो स्कूल के लिए किसी ने कुछ अतिया किया है? आज जो घर स्कूल में पानी खड़ा था उसके लिए किसी भाई ने जिम्मेदारी ली है? सर इस बारे में तैमूर गोंदल साहब जो है उन्होंने जिम्मेवारी ली है। मेरा ख्याल है भाई आदमी दस रहे सन कि 100 ट्राली जी है ना मिट्टी की, वो जिम्मा उन्हें लिया है। तो इंशाल्लाह सारे हो जाना साडा काम, आज नहीं तो कल किसी होरी भाई नाल अटैच हो जाना है। उस हुन तो सर उन्हें दे दिता है 100 ट्राली का आर्डर दे दिता है। उन्हें आख्या जी सर मेरे लोग के 100 ट्राली। जी सारे बिल्कुल इसी तरह। नवाज साहब ये तो समझ आ रही है कि आप इस प्लेटफॉर्म से 100% पूरी उम्मीद है कि चोट धीरा के जितने भी मसाइल हैं वो इस प्लेटफॉर्म के जरिए हल होंगे, क्योंकि इसमें
फराख दिल नौजवान जो ओवरसीज है वो दिल खोल कर एहतियात दे रहे हैं, और जब पैसे होंगे तो ज़ाहिर है मसाइल हल करने में कोई मुश्किल पेश नहीं आती। आप ये बताइएगा कि चोट धीरा की जो नौजवान नस्ल है उसको तालीम की तरफ कैसे लाया जाए, उनको जो जरूरियात हैं तालीम हासिल करने के लिए उनको कैसे पूरा किया जाए, और वो बच्चे जिनके पास वसाइल नहीं है तालीम हासिल करने के लिए उनके बारे में आप क्या कहेंगे? सर सारे तो पहले चीज ये होंगी है कि जरा बच्चे जिथे तालीम हासिल करन जाते हैं वो माहौल ठीक होगा। हुण साडे कोल बिल्डिंग दा थोड़ा प्रॉब्लम है, अलहमदुलिल्लाह साडा तकरीबन हल हो गया है। बाकी सर हुण साडे ओवरसीज भाई ने साडे वास्ते इतना कारंट मैं जाती तौर पर दावत दे सकदा कि ये साडे जिम्मे लाउण किसान मतलब इस किस्म का माहौल चाहिए सी अपने तरफों जड़ा ना वो बिल्कुल 100% नाल साडियां जो भी जिम्मेवारियां स्कूल के हवाले नाल लाउण जो कुछ भी साना करन असी इंशाअल्लाह इन्हां नाल असी इन्हां नाल तावन करांगे। ते बाकी सर साडा थोड़ा माहौल तुहानू पता कि बाहर दा बने साडे बच्चों का ना, क्योंकि बाहर जेडे बंदे वेंदे ने अनपढ़ बंदा ना वो भी कुछ अरसा रह के आउंदा फिर वड्डियां गड्डियां ते वड्डियां कोठियां वो साडे फिर बच्चे भी जेडे ना उसनो जेड़ा वो वेदे ने तो फिर उसकी नकल ही करते हैं। ते असी ऑलरेडी पहले बच्चों ने थोड़ा ट्रेनिंग देना शुरू की है कि यार हुण ते जमाना ही कोई नहीं रहा कि तुसी ना इलीगल तरीके नाल बॉर्डर क्रॉस करके बाहर जाओ। उसका बेहतर हल यह है कि अगर तुसा फर्ज करो जाना भी है तो फिर तुसा थोड़ा हायर स्टडी विच जाके तो स्टडी वीजा के जरिए बाहर जाओ ताकि वायदे तरीके नाल। यही बात आपके यही काम मैं आपसे गुजारिश करूंगा जो आपके करने वाला है वो यही है, बच्चों में शऊर जो है उसको बेदार करना, उनको मुतबादल रास्ते जो है वो बताना, क्योंकि हायर एजुकेशन के लिए बाहर आना कोई जुर्म नहीं है लेकिन एजुकेशन के लिए, ताकि वहां से जो है ऑफिसर बने। जब वहां आप कोशिश करेंगे वहां से लोग पढ़ेंगे मुख्तलिफ शुबाजात में अच्छे ओहदों पर जाएंगे तो यकीनन लोगों का फिर रुझान भी है तब्दील हो जाएगा और लोग बाहर आने की बजाय उनकी जो है मिसाल दिया करेंगे और उनकी तकलीफ किया करेंगे। इसमें आप असातिज़ा जो चोट धीरा से खास तौर पर ताल्लुक रखते हैं उनका मरकजी किरदार होना चाहिए ताकि वो ज्यादा से ज्यादा कोशिश करें ताकि तलबा जो है वो उस तरफ रागब हूँ। ये आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया है कि वहाँ की ज्यादातर आबादी जो है वो यूरोप में है, तो यकीनन उनको देखकर लोग जो है वो यही समझते हैं कि अगर पैसे कमाने हैं तो पढ़ने का क्या फायदा, हम बाहर जाकर मजदूरी कर ले, ये उनको आसान और बेहतर लगता है। आगे बढ़ूंगा नवाज गोविल साहब, मैं खुरम शहजाद साहब की तरफ। खुरम शहजाद साहब, आप इस चोट धीरा ओवरसीज फाउंडेशन के बानी मेंबरान में से हैं, आपने बड़ी मेहनत की है इस प्लेटफॉर्म की तश्कील में और आपका मुख्तलिफ लोगों के साथ राब्ता भी रहा है और अभी भी आप मुसलसल राब्ते में हैं। आपसे ये पूछना चाहूंगा कि आप इस प्लेटफॉर्म की तश्कील के बाद किस हद तक मुतमिन है और जिन लोगों से आपका राब्ता हुआ है या जिनसे आप राब्ते कर रहे हैं उनका रिस्पांस जो है वो किस तरह का है? स्पीकर अनम्यूट कर लीजिए खुरम शहजाद भाई। स्क्रीन पर हाथ लगाएंगे तो आपका स्पीकर अनम्यूट हो जाएगा। प्लीज कोशिश करें ताकि आपकी आवाज हम तक पहुंच सके। नाजरीन, अभी खुरम शहजाद भाई को स्पीकर अनम्यूट करने में मुश्किल का सामना है, देखते हैं वो किस हद तक कामयाब होते हैं। जी खुरम भाई, अनम्यूट करेंगे तो बात बनेगी। स्क्रीन पर सर हाथ लगाएंगे तो स्पीकर पर जाएगा। नहीं, आप कैमरे पर हाथ लगा रहे हैं, नीचे स्क्रीन पर हाथ लगाएंगे तो स्पीकर आ जाएगा। सर जाफी साहब म्यूट कीता है ना, जाफी साहब ने हमें खुरम शहजाद साहब की आवाज सुनने में मुश्किल पेश है। खुरम शहजाद साहब, नीचे आप स्क्रीन पे हाथ लगाएंगे तो स्पीकर अनम्यूट हो जाएगा। आप फोटो पे लगा रहे हैं, ये वजह है। तैमूर हसन साहब, अगर आप हेल्प करें अनम्यूट करने के लिए। खुरम शहजाद साहब, जब आप ये स्क्रीन के ऊपर टच करेंगे तो वो 3 बटन्स आपको शो हो रहे हैं, तो उनमें से एक जो लेफ्ट साइड पे आ रहा होगा वो शायद ये
اس کے لیے ہوگا, ایک کٹ کے لیے اور ایک وہ اس کے لیے انمیوٹ کرنے کے لیے. تین ہی بٹن سامنے شو ہو رہے ہوں گے آپ کو. گھبرانا نہیں ہے اکرم شہزاد صاحب, آپ آرام سے کوشش کریں, مجھے یقین ہے آپ کامیاب ہو جائیں گے. تب تک میں آگے بڑھتا ہوں جناب تیمور حسن گوندل صاحب کی طرف. تیمور حسن گوندل صاحب, خوش آمدید, آپ نے وقت نکالا, پروگرام میں شریک ہوئے. ایک تو آپ یہ بتائیے گا کہ آپ آج کل کیا کام کر رہے ہیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے آپ بیرون ملک ہیں یا پاکستان میں ہیں, اور اس کے بعد یہ بتائیے گا کہ اس پلیٹ فارم کی تشکیل میں آپ کو کچھ چیزیں نظر آ رہی ہیں, آپ کس حد تک مطمئن ہیں, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ پلیٹ فارم چوٹ دھیرا کے لیے بہت مثبت پلیٹ فارم ہے؟ جی بہت شکریہ, آپ نے مجھے یہاں پہ انوائٹ کیا. تو میں بیسیکلی پہلے یہ شروع کرنا چاہوں, پہلے عرض کرتا ہوں کہ میرا نام محمد تیمور الحسن گوندل ہے اور میں چوٹ دھیرا سے بلانگ کرتا ہوں, اور ابھی میں لاہور کے اندر سافٹ ویئر انجینئرنگ UMT کے اندر وہاں سے پڑھ رہا ہوں, اور ابھی میرا فائنل سٹیجز پہ ہے, ابھی 8 سیمسٹر چل رہا ہے. تو میں چوٹ سے بیسیکلی بلانگ کرتا ہوں. تو میں یہ بتانا چاہوں گا کہ جو ہمارے چوٹ کے اندر یہ جو اوورسیز فارم بنا ہے یہ بہت ہی زبردست ہے اور بہت زیادہ اس کے پازیٹیو اسپیکٹس نظر آ رہے ہیں. اور کیونکہ پہلے تھوڑا سا ہمیں پرابلم ہوتا تھا چوٹ کے اندر, فلائی کام پہلے بھی مطلب کچھ ہوتے تھے, لیکن کچھ پہلے لوگوں کا ذہن وہ سیاسی اور وہ چیزیں ہوتی تھی. لیکن یہ فارم ایک ایسا فارم بنا ہے جس کے اندر مکمل سیاسی کوئی کسی کا کچھ بھی نہیں ہے, سب ایک نیوٹرل ہو کے ایک گاؤں کی فلاح کے لیے اس لحاظ سے سارے کام کر رہے ہیں, اور کرنا بھی چاہیے کیونکہ یہ ہر بندے کا انڈیویجول نہیں ہے, یہ مطلب ایک پورے گاؤں کا سب کا ایک اکٹھا مسئلہ, ایک سماجی ہے اس کے اندر ہے. تو یہ جتنا ہو سکے وہ ماشاءاللہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں سارے اوورسیز بھائی, اور بڑا اس کے اندر بہت زیادہ چیزیں پہلے تھی جن کی ضرورت تھی کرنے کی, اور ماشاءاللہ اب کافی حد تک ان میں وہ چیزیں ہو چکی ہیں. جس طرح بھی یہ جنازہ گاہ بھی ادھر ہمارے قبرستان کے اندر بن رہی ہے, اور جس طرح پہلے اعظم صاحب بتا رہے تھے کہ ڈیرہ اکرم اسکول کے اندر بھی وہ یونیفارم دیے گئے, اور بھی مطلب جس طرح جو چیزیں ضرورت تھی وہ ہو رہی ہیں, اور انشاءاللہ آہستہ آہستہ ساتھ ساتھ ہوتی جائیں گی. اور اس سے ایک اور بہت بڑا ہمارے گاؤں کو فائدہ ہوا, وہ یہ فائدہ ہوا کہ اس سے سارے ہمارے بھائی جو ظاہری بات ہے ایک گاؤں کے اندر کوئی چھوٹے موٹے پرابلم چلتے ہی رہتے ہیں, لیکن یہ پلیٹ فارم بننے سے سب کے وہ سارے بھائی اکٹھے ہو گئے ہیں اور سب اکٹھے ہو کے اپنے گاؤں کے لیے وہ کام کر رہے ہیں. بہت خوب. اعظم گوندل صاحب, آپ یہ بتائیے گا کہ آپ نے صفائی اور یونیفارم کے حوالے سے باتیں بتائی ہیں, اور جو راستہ ہے اس کا بھی آپ نے تفصیل سے بتایا, لیکن واٹر فلٹریشن پلانٹ کے جو دوستوں نے اعلانات کیے تھے اس میں کہاں تک بات پہنچی ہے, وہ لگے ہیں یا انڈر پروسیس ہیں, اس کے بارے میں بتائیے گا. جی سر, جو واٹر پلانٹ ہے نا, وہ جو امتل بھائی نے وہ تے قبرستان چ کمرہ بن گیا ہے, تقریباً مکمل ہے, پلستر اس دا رہندا ہے. تے باقی جڑا ہے وہ سینٹر والا ہے درمیان چوڑ دے, وہ پہلے ہی تیار ہے کمرہ اس دا, انہاں آنا اکو ویری وہ دووے لا دین, 3 بلکہ لا دین دے. تیسرا جڑا شہراز انور دیتا ہے نا, وہ بھی کمرہ مکمل ہے, صرف اتنے تھوڑا کام کرنے والا انہوں سن کیا بھی ہے, بس ہی کام کرا دینے ہیں, جلدی کرا دینے ہیں. لیکن آج اسی گئے ہیں تو اتنے مستری کوئی نہ, میرا رابطہ نہیں ہویا انہوں نے, میں ٹرائی کی 2 باری, تے جو رابطہ ہوندا تو انہوں کو پوچھ دیا کیونکہ انہوں نے مستری اگے دارے چ کام کر رہا. وہی مستری سن. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ رمضان کے مہینے میں لوگوں کو صاف پانی ملنا شروع ہو جائے گا؟ جی انشاءاللہ جڑا ہے نا وہ 3 تے پکے لگ جائیں گے, 3. چوتھا پہلے چل رہا ہے, ایک پھر رہ جائے گا وہ اسرار بھائی والا, وہ بھی انشاءاللہ وقت کے ساتھ ساتھ وہ بھی لگ جائے گا. اعظم صاحب کی باتیں آپ نے سنی, اعظم صاحب واٹر فلٹریشن پلانٹ کے بارے میں بتا رہے تھے, اور وہ پر امید ہیں کہ رمضان کے مہینے میں چوٹ دھیرا کے جو لوگ ہیں ان کو صاف پانی ملنا شروع ہو جائے گا. یقیناً یہ بہت بڑی پیش رفت ہے, کیونکہ دیہاتوں میں جو پانی کی صورتحال ہے وہ اتنی قابل فخر نہیں ہے, گندے پانی کی وجہ سے لوگ بیماریوں میں گرے ہوئے ہیں. اکرم شہزاد صاحب, آپ ہمیں سن رہے ہیں؟ جی سر, آواز آ رہی ہے میری؟ جی اب آواز آ رہی ہے. اکرم شہزاد صاحب, میں نے پہلے بھی آپ سے پوچھا تھا لیکن آپ کی آواز ہم تک نہیں پہنچ رہی تھی. آپ پلیز یہ بتائیے گا, چونکہ آپ بانی ممبران میں سے ہیں اور آپ نے اس پلیٹ فارم کی تشکیل میں مرکزی کردار ادا کیا ہے, بلکہ آپ نے پل کا کردار ادا کیا ہے, لوگوں کے ساتھ روابط آپ
आपने बढ़ाए हैं, उनसे राब्ता करके उनको मोटिवेट किया है, मेंबर बनाने में भी आपका मरकजी किरदार है। ये बताइएगा कि ओवरसीज का रिस्पांस कैसा था, और अब जिन लोगों के साथ आपका राब्ता हो रहा है उनके क्या जज्बात हैं, उनके क्या तफजात हैं, वो क्या समझते हैं कि अब उनको इसका हिस्सा बनना चाहिए, क्योंकि आपका सभी के साथ राब्ता है, और आप इस प्लेटफॉर्म की अब तक जो कारकर्दगी है उस पर किस हद तक मुतमिन है? अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं 72 न्यूज़ का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि जिन्होंने आज मुझे इस प्लेटफॉर्म पे मौका दिया कि मैं अपने ख्यालात का इजहार कर सकूँ। तो बाकी बात रही ओवरसीज़ की, सबसे पहले उनका शुक्रिया अदा करूँगा जो भाई मेरे साथ पहले अटैच हुए। जो भाई पहले अटैच हुए उन्होंने बहुत अच्छे जज्बे के साथ मुझे ये कहा कि आप कदम बढ़ाएं, हम आपके साथ हैं। तो अभी शुरू में थोड़ी सी मुश्किल थी हमें लोग इकट्ठे होने में, बात समझाने में कि इस तरह का ये मामला है हमारा, हम एक मुतहद होकर अपने चोर धीरा के लिए, अपने गांव के लिए एक अच्छा काम करने के लिए इकट्ठे हुए हैं। तो जिस भाई को समझ आई वो हमारे साथ अटैच हुआ, इस कमेटी में शामिल हुआ, और आज अल्हम्दुलिल्लाह हम 100 के करीब हमारी तादाद हो चुकी है। तो ओवरसीज जितने भी एक से एक बढ़कर हमारे पास है कि एक दिन कोई ऐलान कर रहा है, दूसरे दिन कुछ से बड़ा ऐलान हो रहा है। तो बहुत ज्यादा जज्बा है ओवरसीज जो है इधर भाई हमारे, और इंशाल्लाह हम इस ओवरसीज प्लेटफॉर्म से चोटीरा को एक मिसाली गांव बनाएंगे। और आवाज आ रही है सर? आ रही है। हेलो खुरम साहब बात कीजिएगा, आपकी आवाज आ रही है सर। जी खुरम साहब की अच्छा, उसके जी आवाज आ रही है? बाद जज्बा जो है ना जहन में बहुत ज्यादा जज्बा है। तो हम और भी इस करवाओं को बढ़ाएंगे। हमारे ओवरसीज चोर धीरा के जो है बहुत ज्यादा है, अभी ऐड हुए हैं। तो अभी तक कुछ लोग ये देख रहे हैं कि ये काम कहाँ तक पहुंचता है। ये काम शुरू हो गया तो आगे ये चोर धीरा में काम होगा भी या नहीं होगा, किसी ये सियासी पार्टी में या इस तरह का धड़ा न बन जाए। तो इस अभी तक तो अल्लाह का शुक्र है कि हम इसमें बहुत कामयाब है कि इसमें कोई सियासी अमल दखल नहीं है। सब एक प्लेटफॉर्म पे है, सब राजनीतियों के लोग इधर इकट्ठे हैं। तो मैं बाकी भी जितने भी ओवरसीज भाई मेरी बात सुन रहे हैं उनसे इल्तमास करूंगा कि अभी आपने बहुत कुछ देख लिया है कि एक तकरीबन 1 माह हो गया मैं इधर काम चोर धीरा में शुरू किया हुआ, तो बहुत सारे काम हमने जो है कंप्लीट कर लिए हैं। तो इसलिए बाकी लोगों को भी दावत दूंगा कि आप इसमें कारवां में शामिल होकर चोर धीरा की फलाह के लिए हमारे साथ कदम बढ़ाएं, और ये सदका एक जारिया है, यही आपके काम भी आएगा। तो आप चोर धीरा का जो है इसमें हिस्सा डालिए। जी सर। जी, आपने बहुत मुस्बत पैगाम दिया है, और आज आप अपने तमाम ओवरसीज भाइयों से पुरुमीद हैं, आपकी उनसे तवक्कुआत जो थी वो उससे बढ़कर कर रहे हैं, और यकीनन ये बड़ी खुशाइन बात है। मैं जनाब मोहम्मद नवाज गोंदल साहब की तरफ जाऊंगा। मोहम्मद नवाज गोंदल साहब, चूंकि आप गांव में हैं, आप वहाँ स्कूल में टीचर भी हैं, तो आप क्या समझते हैं कि ओवरसीज जो है इनके वसाइल को किस तरह इस्तेमाल किया जाए, इनकी आप किस तरह रहनुमाई करेंगे ताकि वसाइल जो है वो ज्यादा से ज्यादा बेहतर तरीके से इस्तेमाल हों और गांव के जो मसाइल हैं वो जल्द अज जल्द हल हो सके? आप इनकी क्या किस तरह रहनुमाई करेंगे सर? जी नवाज गोंदल साहब, स्पीकर अनम्यूट कर लीजिए सर। जी अब आपकी आवाज आ रही है सर, एक बार आ रही है आवाज, अब ठीक हो गया। बहुत शुक्रिया रोम साहब। सर सारे तो पहली तो गल है कि काम तो अलहमदुलिल्लाह शुरू हो गया, सफाई वाला डस्टबिन आ गई, हूँ सारे दोस्त इकट्ठे होंगे ना तो गल होंगी है भी यार डस्टबिन आ गई बंद फिर भी सटना थले ही है। मैं आख्या यार ये नहीं होंदा, थोड़ा टाइम लगता है, टाइम नाल सारी चीज़ां ठीक हो जांदियां ने। साडे ही बंदे आन हुण जेहड़े भाई बाहर गए ने माशाअल्लाह उन्हां दा रवैया निरा वेखिए ना ते साडे पढ़े लिखे नालों भी ढेर बेहतर न। स्पीकिंग उन्हां दी, फिर उन्हां दी बॉडी लैंग्वेज हुंदी आ, फिर बंदे नाल ना बोलन चालन, फिर काम करना दा अंदाज।
ਉਹ ਸਿਰਫ ਉੱਥੋਂ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ ਨਾ, ਐਜੂਕੇਟਡ ਹੈ, ਉਹ ਵੇਖ ਕੇ ਤਬਦੀਲ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਤੇ ਇੱਥੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਇੰਜ ਹੋ ਸਕਦਾ? ਬਸ ਥੋੜਾ ਟਾਈਮ ਲੱਗਣਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਸਹੂਲਤਾਂ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੋ ਜਾਣੀਆਂ ਨੇ ਉਸ ਟਾਈਮ ਇਹ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਸਲਾ, ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਮਾਹੌਲ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਹੋਣਾ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਮਾਹੌਲ ਠੀਕ ਹੋ ਸੀਦਾ। ਫਿਰ ਭਾਈ ਗੁਰਮ ਗੱਲ ਪੈ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਕੁਝ ਆਦੇ ਦੋਸਤ ਚੱਲਣਾ ਇਸ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣਾ। ਹੁਣ ਤੇ ਸਰ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਚੱਲਣਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣਾ। ਹੁਣ ਤੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਚੱਲ ਗਿਆ, ਬਲਕਿ ਸਮਝੋ ਨਾ ਜਿਵੇਂ ਨਸਦਾ ਪਿਆ ਆ। ਇਤਨੇ ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਅੰਦਰ 2 ਕਰੋੜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਗਾਹ ਸਮੇਤ। ਹੋਰ ਸਰ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਕਿਹੜੇ ਕੰਮ ਹੋਣੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਤਨਾ ਬੰਦਾ ਇੱਕ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਕੰਮ ਵੀ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਮੇਰਾ ਨਹੀਂ ਖਿਆਲ ਮੰਡੀ ਪੂਰੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਦੇ ਵੀ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਫੰਡ ਹੋਣੇ ਨੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਏਡੇ ਵੱਡੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਇੱਕ ਹੀ ਮਹੀਨੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਸਾਡੀ ਕਾਮਯਾਬੀ ਆ ਔਰ ਅਸੀਂ 100% ਸ਼ੋਰ ਆ ਕਿ ਕੋਈ ਵੀ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ। ਤੇ ਨਾ ਕੋਈ ਇਹ ਆ ਭਾਈ ਇਤਨੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਕਿਸੇ ਕੋਈ ਸਿਆਸੀ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਛੇਕ ਲੈਣਾ ਆ, ਉਹ ਵੀ ਗੱਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਇਸ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਕੋਈ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦਾ ਵੀ ਨਾ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਬਣਨਾ ਹੈ। ਤੇ ਬੰਦੇ ਸਰ ਜੇ ਵਿਜਲ ਵੇਦੇ ਹੁਣ ਵੀ ਬੰਦੇ ਸਫਾਈ ਵੇਦੇ ਨੇ, ਬੰਦੇ ਲੇਬਰ ਲੱਗੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਘਰਾਂ ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਬੰਦੇ ਵੇਦੇ ਨੇ, ਕਹਿ ਲਾਏ ਨਾ ਇਹ ਕਿਦੋਂ ਬੰਦੇ ਆਏ ਨਾ, ਇਹ ਇੱਕ ਦਿਹਾੜੇ ਕਰਨੀ ਨਾ ਇਹ ਕਿਤਨੇ ਦਿਹਾੜੀ ਹੋਣੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਿਸੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆते हैं भाई ये ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਹੁਣ ਤੋੜਦਾ ਕਿੰਜ ਰਹਿਣਾ और इंशाल्लाह चलता रहा सी ते कोई नहीं रुकावट। इंशाल्लाह अगर एहलियान ने चोट धीरा ने तावन किया, इनकी रहनुमाई की, तो ओवरसीज ने तो ये अज़्म कर लिया है यकीनन ये जो बेड़ा इन्होंने उठाया इसको जारी रखेंगे, इसको आगे बढ़ाएंगे। ये कारवां इंशाल्लाह काफिला बनेगा और चोट धीरा को बदलने के लिए सभी भाई जो है वो पुरअज़्म है। लेकिन जब इनके पास अल्लाह ने इनको वसाइल दिए हैं तो इन्होंने वसाइल का रुख जो है वो चोट धीरा की तरफ मोड़ दिया है। अब ये चोट धीरा के जो बस्ती है उन पर ये जिम्मेदारी आयद होती है। चोट धीरा के जो बुजुर्ग हैं, जो असातिज़ा है, जो वहाँ नौजवान हैं, उनकी ये जिम्मेदारी बनती है कि वो इन वसाइल को किस तरह इस्तेमाल में लाते हैं और चोट धीरा में हर शोबे में किस तरह वो जो मसाइल हैं उनका खात्मा करते हैं। चोट धीरा में बहुत काम करने की जरूरत है। वहाँ तालीम के शोबे में सभी को तवज्जो देना होगी, वहाँ हेल्थ के शोबे में बहुत काम करने की जरूरत है, वहाँ बच्चों को खेलने के लिए पार्क जो है वो बनाना वक्त की जरूरत है। उसके अलावा और भी काफी चीजें हैं जिस तरह ये शजरकारी है, लाइट्स हैं, ये सारे वो काम है जो आपको इन ओवरसीज भाइयों के साथ मिलकर करना होंगे और इनकी रहनुमाई करना होगी। जब तक आप अपने शोबे में फोकस नहीं करेंगे, जब तक आप तालीम पर जोर नहीं देंगे, मैं ये चाहूंगा कि आप इस सिलसिले में ओवरसीज फाउंडेशन को तजावीज दें, अपने असातिज़ा के साथ मिलकर कोई ऐसा लाएअमल मुरतब करें जो इन सब के सामने पेश किया जाए, जिसमें एक लाइब्रेरी का क़याम हो सकता है, एक अकेडमी का क़याम हो सकता है, जहाँ गुरबा के बच्चे जो हैं उनको भी वो सहूलतें फराहम की जाए जो उमरा के बच्चों को हासिल है। लोगों को शहरों में जाने की जरूरत ना पड़े, वहीं अपने गांव में जो है वो ऐसे स्कूल और ऐसा स्टैंडर्ड हो जहां बच्चे पढ़े और आने वाले वक्त में वो अपने गांव और अपने जिला और अपने मुल्क के लिए किरदार अदा करें। यकीनन इसके लिए आप सबका तावन जरूरी होगा, क्योंकि असातिज़ा जो है वो किसी भी कौम की जो तालीम है या किसी भी कौम की तरक्की है उसमें उनका मरकजी किरदार होता है। तैमूर हसन साहब, आप ही चोट धीरा से है और ये सुनकर मुझे अजीब हैरत हुई है, क्योंकि चोट धीरा के जिसके जवान के साथ भी बात हुई है वो पेरिस है, फ्रांस है, अमेरिका है, लेकिन चोट धीरा में कोई पढ़ रहा है और सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में लाहौर पढ़ रहा है। ये मैं पहली दफा देख रहा हूँ। आप अपने चोट धीरा के नौजवान भाइयों को जो आपके क्लास फेलोज हैं, जो आपके हम उम्र हैं, उनको क्या मैसेज देंगे सर? जी ये एक बड़े ऑनर की बात है मेरे लिए कि बड़ा अल्लाह का शुक्र है कि मतलब थोड़ी स्टडी की तरफ ध्यान बढ़ा और अल्लाह ने मुझे इस काबिल समझा और मैं मतलब इस सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग लाहौर से कर रहा हूँ। तो मैं अपने नौजवान भाइयों को यही पैगाम दूंगा कि जिंदगी का मकसद सिर्फ पैसे कमाना नहीं होता, और ये नो डाउटली कि अगर आप इलीगली या जिस तरीके से जिस तरह हमारे गांव का सिस्टम चल रहा है, लोग इलीगल बाहर जाते हैं या वो वहां पे पैसे बेशक जितने भी कमा रहे हैं, लेकिन ठीक है, लेकिन हर टाइम मतलब जिंदगी का मकसद सिर्फ पैसे कमाना नहीं होता। जो एक तालीम होती है ये बहुत बड़ा एक पॉजिटिव एस्पेक्ट होता है बंदे के लिए, और तालीम तो फिर मतलब होनी ही चाहिए। और जिस तरह मैं भी ये सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग कर रहा हूँ
اور ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ دنیا آج ترقی ٹوٹلی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی بیس پہ ہو رہی ہے. تو میرا ایک ریسنٹلی پروجیکٹ چل بھی رہا ہے جو بھی مطلب میں پروجیکٹ پہ کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ جس طرح یہ اب آپ نے شاید کو روبوٹکس وغیرہ کا نام سنا ہوگا, اس کے اندر کر رہا ہوں کہ وہ جس طرح یہ لائیو کیمراز ہوتے ہیں نا, یہ سی سی ٹی وی کیمراز, ان کو وہ اتنا ایلیجیبل بنا رہے ہیں کہ مطلب کہ اس کو جس طرح ایک انسانی آنکھ جس طرح ایک سین کو دیکھتی ہے, وہ کیمرے کو بھی اتنا ایلیجیبل بنایا جا رہا ہے کہ وہ بھی اس لحاظ سے دیکھا جا سکتا ہے. اور جس طرح بھی میں ایک وہ ریسنٹلی ایک کام کر رہا ہوں کہ ہم ایک ہاسپٹلس کے لیے بنا رہے ہیں کہ اس کے اندر یہ ہے کہ جس طرح ہمیں ایک پیشنٹ کی نگرانی کے لیے ہمیں ایک پیرامیڈیکل سٹاف کی ضرورت ہوتی ہے جو اس بندے کی لگاتار نگرانی کر رہا ہوتا ہے. اور ظاہر بات ہے ایک انسان ہے, اسے لاپرواہی بھی ہو جاتی ہے اور مطلب 100 ٹینشن بھی ہوتی ہیں, اس طرح کے پرابلمس فیس ہوتے ہیں انسان کو. لیکن جب وہ کیمراز ہیں وہ اتنے ایلیجیبل ہوں گے, وہ 24 اور کام کریں گے, اور وہ ایک پیشنٹ ہے جو اس کی مطلب اس کی نگرانی کے لیے وہ ہم ایک کیمرہ لگا دیں گے تو وہ جس طرح ایک پیری میڈیکل اسٹاف جس طرح ایک بندہ اس کی نگرانی کر رہا ہوتا ہے, اسی طرح وہ کیمرہ بھی کر رہا ہوگا. اور جیسے ہی اس کے اندر کوئی ایسی چیز مطلب محسوس ہوگی کہ جو اس کے لیے صحت کے لیے ٹھیک نہیں ہے, وہ ڈائریکٹلی ڈاکٹر کو انفارم کر دے گا, بلکہ وہاں پہ ایک الارم جنریٹ کر دے گا اور اس کو بتا دے گا کہ یہ آپ پیشنٹ کو اس کے اندر یہ پرابلم اس کو فیس ہو رہی ہے اور اس کو فل ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے. اور اسی طرح مطلب جس طرح پڑھائی کی آپ بات کر رہے تھے, تو جس طرح اگر ہم اتنا کریں گے ہم اپنے ملک کے لیے کام کر سکتے ہیں, اپنے گاؤں کے لیے کام کر سکتے ہیں, ایک دنیا کے اندر اپنی ایک کنٹریبیوشن ہوتی ہے بندے کی, وہ بندہ دے سکتا ہے. تو مطلب جتنا ہو سکے وہ کوشش اپنی مکمل کرنی چاہیے پڑھائی سے ریلیٹڈ. تو آپ چوڑدھیرا کے جو نوجوان ہیں ان کو اور اپنے اوورسیز بھائیوں بزرگوں کو کیا میسج دیں گے؟ جی یہی میسج دوں گا کہ انشاءاللہ جس طرح یہ ہماری اوورسیز فاؤنڈیشن چل رہی ہے ماشاءاللہ اس کو اللہ پاک اسی طرح کنٹینیو رکھے اور اسی طرح یہ اچھی چلتی رہے, تو اس کو کنٹینیو رکھیں. باقی جو نوجوان نسل ہیں جو بھی پڑھ رہے ہیں ان کو بھی چاہیے کہ وہ بھی جتنا ہو سکے وہ اپنی تعلیم مکمل کریں اور مختلف شعبہ جات میں جا کے اپنے گاؤں کے لیے, اپنے ملک کے لیے, اپنی ایک اس دنیا کے اندر رہنے کا اپنے مقصد کے لیے اس کے اندر کے جتنا ہو سکے وہ اپنی کنٹریبیوشن دیں. بہت خوب. ناظرین آپ نے دیکھا میں خصوصی طور پر اوورسیز چوڑدھیرا اور اہلیان چوڑدھیرا اور جو نوجوان ہے چوڑدھیرا کے ان سے مخاطب ہوں. آپ نے دیکھا محمد تیمور حسن گوندل نے جس طرح خوبصورت انداز میں گفتگو کی اور جس طرح انہوں نے اپنی اسٹڈی کے بارے میں تفصیل سے بتایا, یقیناً یہ بہت مثبت چیز ہے. سبھی نوجوانوں کو تیمور حسن کی طرح تعلیم کی طرف جانا چاہیے, اپنا وہیں پہ نام بنانا چاہیے اور مختلف شعبوں میں. ضروری نہیں ہے کہ آپ سافٹ ویئر انجینئرنگ میں جائیں, اور بھی وہاں بے شمار ایسے شعبہ جات ہیں جہاں پر آپ اپنا نام اپنا کیریئر بنا سکتے ہیں. سبھی کو تیمور حسن کی تقلید کرنی چاہیے, نہ کہ جو یورپ بذریعہ یونان اور ترکی آتے ہیں ان کی کرنی چاہیے, کیونکہ تعلیم سب سے بڑا زیور ہے, سب سے بڑا ہنر ہے, اور تعلیم سے ہی ترقی آتی ہے, تعلیم سے ہی قومیں بنتی ہیں. نواز گوندل صاحب آپ سے سر گزارش کروں گا کہ آپ اپنے اوورسیز بھائیوں کو کوئی میسج دیں تاکہ جو ابھی تک انتظار میں ہیں اس فاؤنڈیشن کا حصہ بننے کے لیے, ان کو کوئی ایسا میسج دیں کہ وہ بغیر انتظار کیے, اب بغیر سوچے اس کار خیر میں شامل ہو جائیں, اس کارواں کا حصہ بن جائیں. بہت شکریہ جناب رف صاحب. سر میسج بندیاں کو آلریڈی اگے پہنچے ہویا. ہوں جہے اجے تک نہیں اس فاؤنڈیشن میں آئے صفائیاں تو سر انہوں دے دروازے اگوں بھی وہ جی ہو رہی ہیں جس طرح دوجے گاؤں چ ہو رہی ہیں. اتنے تفریق تے ہے کوئی نہ, خوش تو ضرور ہوندے ہون گے, وہدے ہون گے بھائی یار بڑا اچھا کام آ. فلٹریشن پلانٹ لگے نے تو بھی سر سارے پنڈ وچ نا تقسیم ہو کے لگے کہ سارے جڑا نا وہ پانی کی سہولت لبے. ہوں اگر چھپڑ کی نکاسی ہوندی ہے تو وہ بھی تقریباً سارے پنڈ کی ہونی ہے. اتنے ونڈ تے ہے کوئی نہ فلانے محلے کی ہونی ہے, فلانے کی لی ہونی ہے, تو سارے کا ساجا کام آ. اور اتنے کام نو ویک کہ میرا خیال ہے کہ یہ سارے تو وڈی نے انہوں واسطے جڑا وہ خوشی کی گل ہے کہ کام ہوتا پیا اور اسی اس کارواں میں شامل ہو جائیے. باقی سر جڑا تسی سکول دے حوالے نال گل کرتے ہو بچیاں نے کس طرح پروموٹ کرنا چاہیے, سارے کول سارے تو وڈی پروموشن سر اوورسیز نے. ہوں یہ بندے جڑے نے سکولوں چ کوئی چھڈ کے گئے مطلب کنا تھوڑا بڑا پڑھیا, کچھ جڑے نے پرائمری چ چلے گئے.
ہن یہ ساری عمر اتنے گزار کے فارن چ تے ہن آ کے آتے ہیں کہ اسی اپنے بچوں نے پڑھاؤنا ہے. ہن انہاں لوگاں سارا کچھ ویکھ کے اس دے باوجود بھی آتے ہیں پڑھاؤنا ہے. یہ سارے کو وڈی مثال ہے کہ ہن دے جڑے بچے نے یا اسٹوڈنٹ ہیں انہوں نے ویکھنا چاہیے کہ یار یہ سارا چیز ویکھ کے سارا کر کے یہ پریفر تعلیم نہ کرتے ہیں تو کیوں نہ مطلب اسی جڑا تعلیم والی سائڈ تے جائیے. یہ سارے تو بیسٹ پوزیشن ہے تعلیم ہی. سر آپ کو اسکولوں میں ایسے پروگرام ایسے سیمینار کرنے ہوں گے جہاں آپ ان کے تمام والدین کو وہاں دعوت دیں, ان کو تعلیم کے بارے میں بتائیں, تعلیم کی جو اہمیت ہے اس پر ڈسکس کریں, ان سے ان کے مسائل پوچھیں. اور وہ بچے جن کے پاس وسائل نہیں ہے, جن کے والدین کے پاس وسائل نہیں ہے, ان کی نشاندہی کریں. چور دھیرا اوورسیز ویلفیئر فاؤنڈیشن ان کی بھرپور مدد اور تعاون کرے گی. اور مجھے یقین ہے کہ یہ جو اوورسیز بھائی ہیں, یہ چور دھیرا میں اگر کوئی تعلیم حاصل کرنے کا خواہش مند ہو اور اس کے پاس وسائل نہ ہوں تو یقیناً یہ چور دھیرا ویلفیئر فاؤنڈیشن جو ہے اس کی مدد کرے گی, اس کے اخراجات برداشت کرے گی. لیکن اس میں آپ کا کردار جو ہے وہ اہم ہے. سر آپ کوشش کریں گے تو یقیناً چور دھیرا میں تعلیم کے شعبے میں انقلاب آئے گا, میں پر امید ہوں. آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ بالکل تسی بجا فرما رہے ہو. مسئلہ سر وہی آئی نے کہ ساڈا کٹ ہی نہیں ہوتا, اسی کسی ایک گل تے متفق ہی نہیں ہوندے. ایک پھر یہ ہے کہ جڑے اسی ہن والدین نو کسی پروگرام تے اگے بھی پروگرام تے اسی آرگنائز کرتے ہیں سر ہوندے نے اپنا جس ٹائم رزلٹ اناؤنس ہوندے نے اس ٹائم بھی پھر والدین نو بلانا ہوندا, لیکن اتنا زیادہ دلچسپی نہیں لیندے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ میں پہلے بھی گل کیتی ہے کہ وہ زیادہ فارن والے بچوں کا رجحان ہے. وہ مثالاں میں دن کہ فلانا گیا وہ این سیٹل ہویا. اور جس طرح سارے سارے بھائی ہوں تقریباً 80% بندے جڑے ہیں سارے 80% گھرانے جڑے نے انہوں کا کوئی نہ کوئی بندہ باہر آ. ہوں اگر وہ گھر آ کے آخ سکتے کہ بچے تصا ہوں باہر والا خواب چھڈ دو, تعلیم ہی سارے تو بہتر ہے, باہر وہ تو دھکے ہی یا مزدوری کرنی ہے یا رنگ مارنا ہے, تو انہوں کا بھی اثر ہونا. سارے کو سر بچے ہوتے ہیں 6 گھنٹے, باقی 18 گھنٹے جڑے نے بچے گھر ہوتے ہیں. ذمہ داری اسی ضرور لینے ہیں. 6 گھنٹے آپ کے پاس رہتے ہیں, اس کی تمام تفصیلات والدین تک پہنچنی چاہیے. والدین کو پتہ ہونا چاہیے کہ ان کے بچے کی کیا صورتحال ہے, وہ کس شعبے میں کس سبجیکٹ میں ٹھیک ہے, کس سبجیکٹ میں کمزور ہے. اگر اس کو ٹیوشن کی ضرورت ہے تو اس کی بھی آپ کو نشاندہی کرنی چاہیے. آپ جب رہنمائی کریں گے, والدین کے ساتھ آپ کی کوارڈینیشن ہوگی تو یقیناً مثبت نتائج جو ہیں وہ نکلیں گے. اور میں یقین سے کہتا ہوں جب اساتذہ اور والدین مل کر کوشش کریں گے, باہمی مشاورت سے ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کریں گے تو یقیناً جو آنے والی نسل ہے وہ تعلیم کے شعبے میں سب سے آگے ہوگی. چور دھیرا کی آپ خوش قسمتی دیکھیں کہ یہ ممکن نہیں تھا, اس سے کچھ ماہ پہلے یہ ممکن نہیں تھا کہ چور دھیرا کے سارے اوورسیز ایک پلیٹ فارم پر اکٹھے ہو جائیں. لیکن اللہ نے کرم کیا ہے, تمام برادری جو ہے وہ ایک پلیٹ فارم پر آ گئی ہے, تمام اوورسیز ایک جگہ متحد ہو گئے ہیں. اس سے بڑی خوش قسمتی کیا ہو سکتی ہے؟ اب اگر سب مل کر اس سے فائدہ اٹھائے تو یقیناً چور دھیرا جو ہے وہ ضلع منڈی بہاولدین کا نمبر 1 اور ماڈل ولیج بن سکتا ہے. لیکن اس کے لیے ہمیں سب کو اجتماعی طور پر کوشش کرنی چاہیے اور اجتماعیت کو فروغ دینا چاہیے. خرم صاحب اگر آپ کوئی میسج دینا چاہیں اپنے اوورسیز بھائیوں کو. جی میں یہی میسج دینا چاہوں گا کہ یہ جو نواز صاحب بات کر رہے ہیں, آپ نے بات کیا تعلیم کے بارے میں, اس پہ اساتذہ کرام کو بھی ذرا غور کرنا چاہیے کہ سیمینار یا اس طرح کے پروگرام اسکول میں کروانے چاہیے کہ یہ جو ڈنکی لگا کر باہر آنے والا نظام ہے اس سے بہتر ہے کہ تعلیم سے بہت کچھ انسان کر سکتا ہے. تعلیم بہت ضروری ہے. تو باقی میں اوورسیز بھائیوں کو یہ میسج دینا چاہوں گا کہ ہمارے جو دیہات ہیں یا چور دھیرا یا اور اس آس پاس بھی ہمارے کہ جو غریب ہے وہ غریب تر غریب ہے, امیر بہت زیادہ امیر تر امیر ہے. تو میں یہی میسج دوں گا کہ ایک آدمی کا بھی ایک ہی بندہ ہاتھ پکڑ لے تو ہم اس طرح بھی غربت ختم کر سکتے ہیں. تو ہمیں بھی اس جو اوورسیز فاؤنڈیشن ہے اس پلیٹ فارم سے ہمیں غربت کو بھی ختم کرنا ہے اور جو باقی فلاحی کام ہے ان کو بھی ساتھ دے کر چلنا ہے. خرم صاحب آپ ٹھیک فرما رہے ہیں. یہ جو تعلیم ہے نا خرم صاحب, یہ جو تعلیم ہے, تعلیم کا یہ مقصد ہرگز نہیں ہے کہ آپ ڈگری لیں اور آپ جو ہے وہ جج بنے, وکیل بنے یا کوئی کسی اہم عہدے پر جائیں. تعلیم کا اس ڈگری کے ساتھ ساتھ یہ بھی مقصد ہے کہ ہم قرآن و سنت کی تعلیم جو ہے اس کو حاصل کریں.
ہم اپنے جو مذہب ہے اس کے بارے میں جانیں، کیونکہ زیادہ تر مسائل جو ہے وہ مذہبی تعلیم سے دوری کی وجہ سے ہے. کیونکہ اسلام میں تو ہے آپ اپنے ہمسائے کا خیال رکھیں، 40 گھروں تک تو ہر گھر کے جو ہے وہ ہمسائے ہوتے ہیں. اگر ہم میں سے ہر بندہ اپنے ساتھ والے گھر کا خیال رکھے تو یقیناً یہ غربت اور یہ جو معاشی بدحالی ہے اس پر ہم قابو پا سکتے ہیں. آپ نے بالکل درست کہا اعظم گوندل صاحب. پروگرام جو ہے اس کا وقت ختم ہونے کو ہے. میں چاہوں گا کہ آپ اپنے اوورسیز بھائیوں، اپنے نوجوانوں اور تمام دیکھنے سننے والوں کو میسج دیں. سر آپ کا اختتامی میسج ناظرین کے لیے. جی سر شکریہ. بھائی روف اج جس سکول چو اساں دتیاں نا یونیفارم اوتے ایک بچی دا ذکر کیتا استادا نا، وہ آئی اس دے والدین بٹھے تے کام کردے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ بچی اتنی ذہین آئی کہ انتہا تو زیادہ. وہ 5ویں جماعت مکمل کر کے سکول چھڑ گئی. وہ اس دے گھر بھی گئے نا، وہ دے والدین نال کوشش بھی کیتی ہے لیکن اس بچی دے کم کرن دی. اچھا پھر میرا جڑے 12 ورسی بران انہاں واسطے ہے میسج کہ وہ کوشش کرن جڑے اس طرح دے بچے نا وہ ضائع نہ ہون، وہ تعلیم اپنی مکمل کرن. اور وہ ساڈا جڑے گزارے والے آدمی یا جڑے بھی امیر لوگ نا یا اچھے سیٹل نا، وہ اپنے حصے دا جڑا ہے نا وہ لازمی کوشش کرن کہ وہ بچے پڑھ کے کامیاب ہون. ماشاءاللہ ناظرین، آپ نے پروگرام دیکھا، ہمارے دوستوں ہمارے مہمان کی اپنے گفتگو سنی. آج کا پروگرام ہم چوٹ دیراں اوورسیز فاؤنڈیشن کے ساتھ کر رہے تھے. آپ نے ان کے پلیٹ فارم سے جو منصوبے جاری ہیں اس کے بارے میں بھی سنا اور جو وہ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں اس کے بارے میں بھی گفتگو ہوئی. یقیناً جو ہے رفائی اور فلاحی کاموں کے ساتھ ساتھ تعلیم میں بھی ہم سب کو فوکس کرنا ہوگا، تاکہ تعلیم جب آئے گی شعور آئے گا تو یقیناً جو ہے وہ ہمارے حالات بدلیں گے اور امن ہوں گے. ہم آج جس صورتحال سے ہم گزر رہے ہیں اور جس صورتحال سے ہمارا ضلع منڈی بہاؤالدین گزر رہا ہے، یقیناً وہ لمحہ فکریہ ہے. ہم سب کو متحد ہو کر جہاں جہاں ہم جو کچھ کر سکتے ہیں ہمیں اپنا مثبت کردار ادا کرنا ہوگا. ہم میں سے ہر ایک کو اپنے اپنے حصے کی شمع روشن کرنا ہوگی، تب بھی جا کر ہمارا معاشرہ، ہمارے مسائل جو ہیں وہ بہتر ہو سکیں گے. تمام ناظرین کا شکریہ، تمام مہمانوں کا شکریہ، آپ نے وقت نکالا. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. انشاءاللہ اگلی بار آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.